ख़वातीन और हज़रात को स्वीडन के कैपिटल स्टॉकहोम से आरिफ किसाना की जानब से खुश आमदीद। आज 6 जून है और आज स्वीडन का कौमी दिन मनाया जा रहा है। तो स्वीडन के नेशनल डे पे मैं अपने तमाम नाजरीन की खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज स्वीडन भर में और दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी स्वीडन के सफारत खाने हैं, इस दिन को जो है वो ज़बरदस्त मनाया गया और हर जगह पे तकरीबात हुई। मुमकिन है आपने भी उन तकरीबात में जो है वो शिरकत की हो। स्वीडन का कौमी दिन क्यों मनाया जाता है, इस हवाले से मैंने एक तफसील से व्लॉग बनाया था, जिसका लिंक जो है वो आज की इस वीडियो के आखिर में दे दूंगा और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, जिसमें आपको पूरी तफसील जो है वो मालूम हो सकेगी कि स्वीडन का जो नेशनल डे है इसके पीछे जो है वो क्या पस मंज़र है। लेकिन आज जहाँ इस दिन को बहुत से लोग जो है वो मना रहे हैं और खुसूसी हाल ही में जिन लोगों को नेशनलिटी मिली है उनको मुतलका जो म्यूनिसपैलिटीज़ हैं, कम्यून हैं, उन्होंने बुलाया होगा और वहाँ पे उनके लिए तकरीब भी मुनक्कद की होगी, तो वो तो बहुत खुश होंगे। लेकिन वो लोग जिनकी नेशनलिटीज़ के फैसले 6 जून तक नहीं हुए, ज़ाहिर है वो खासे परेशान हैं, क्योंकि उनको वो तमाम रिक्वायरमेंट्स पूरा करना होंगी। तो आज के व्लॉग में हम इस हवाले से बात करेंगे कि अब उन्हें क्या करना होगा, उनकी एप्लीकेशंस के साथ क्या होगा, क्योंकि इस पे भी मुख्तलिफ किस्म की खबरें आई हैं कि उनकी एप्लीकेशन जो है फ्रीज हो जाएंगी, उनको मौका दिया जाएगा। कुछ कहते हैं कि उनकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएंगी, कुछ कह रहे हैं जी कि उनको रिक्वायरमेंट के लिए कहा जाएगा। तो वो तमाम चीज़ें जो है वो मैंने आज के इस व्लॉग का मौजू बनाया है कि 6 जून के बाद जो है वो क्या तब्दीली होगी। तो स्वीडन की हुकूमत ने, आपको पता है, ये जो कानून मंजूर किया था 29 अप्रैल को, और इसमें अबूरी कवानीन ट्रांजिशनल रूल नहीं दिए, हालांकि इसमें ग्रीन पार्टी ने बहुत कोशिश की। इसके बाद जो बाकी जमातें भी उनके साथ थी, सोशल डेमोक्रेट, सेंटर और जो है वो मैसर पार्टी, लेकिन वो ऐसा हो नहीं सका। और स्पीकर ने जो है वो 2-3 दिन कबल उनकी जो वो एप्लीकेशन थी वो भी जो है वो मुस्तरद कर दी। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपने 2-3-4 साल पहले भी सिटीजनशिप की एप्लीकेशन दी है और आपका केस का भी फैसला नहीं हुआ, तो अब नए कवानीन के तहत जो है वो आपका केस जो है वो देखा जाएगा। और नए कवानीन में आपको पता है कि आपको स्वीडिश ज़बान में महारत या उसका सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा। स्वीडन के मुआशरे, तारीख, जमहूरी निज़ाम, यहाँ के बारे में आपको मालूमात होनी चाहिए, उसके हवाले से टेस्ट होगा। और फिर आपको जनाब यहाँ पे ये भी बताना होगा कि आपके पास जॉब है, कम से कम 21,000 स्वीडिश क्राउन आपके पास आते हैं। आप जनाब काफ़ी अरसे से स्वीडन में रह रहे हैं, मुद्दत भी उन्होंने बढ़ा दी है। तो ये सारी शराइत आप ये सुन चुके होंगे। अब सबसे बड़ा मसला जो है वो एक इम्तहान का, जो कि स्वीडन के जो है वो मुआशरे के बारे में है। और ये इम्तहान जो है, इसका भी पहला टेस्ट फेज अभी अगस्त में होना है। और इसके बाद जो बाकी इसके इम्तहान के बाद जो उसमें रिजल्ट या चीज़ें आएंगी, उसकी बुनियाद पे जो है वो नेक्स्ट जो एग्जामिनेशन होंगे। अब जो स्वीडिश माइग्रेशन एजेंसी है, इसकी जो गोथनबर्ग यूनिट है, वहाँ की जो सेक्शन मैनेजर है, उसने स्वीडिश रेडियो को बताया कि ऐसे अफराद जिनके पास फिलहाल ज़बान या सोशल स्टडीज़ यानी स्वीडन के हवाले से इम्तिहान देने के सबूत नहीं है, उनकी दरखास्तें फौरी तौर पर मुस्तरद नहीं की जाएंगी, रिजेक्ट नहीं की जाएंगी फौरी तौर पर, बल्कि उनकी एप्लीकेशन को जो है वो पॉज कर दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि उनकी एप्लीकेशन जो है वो ज़ेरे गौर रहेगी, और वो उम्मीदवार अगर ये दोनों इम्तहान पास करने के बाद उनको सर्टिफिकेट दे देंगे, तो उनकी एप्लीकेशन जो है वो मंजूर हो जाएगी। उस रेडियो ने उनसे पूछा, स्वीडिश रेडियो ने, कि क्या दरख्वास्त गुजार को इस दौरान मुस्तरद नहीं किया जाएगा उसकी एप्लीकेशन को और उसको इंतजार करना होगा। तो उसने कहा जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। यानी योतेबोरी गोथनबर्ग यूनिट की जो हेड है, उनका कहना यह था कि उनकी एप्लीकेशन पॉज में चली जाएगी। लेकिन इसमें एक बड़ा तजाद है। माइग्रेशन एजेंसी के जो दीगर हुक्काम हैं, उन्होंने मीडिया को डिफरेंट चीज़ बताई है। और सिटीजनशिप की एक जो सरबराह आसा हमर्स, उन्होंने कहा जी कि एप्लीकेशन को पास करना मुमकिन नहीं है। आपका केस ऑफिसर आपका केस देखेगा, और वो केस देखने के वक्त उसके सामने जो लॉ होगा, यानी 6 जून के बाद उसके पास ये लॉ होगा, तो लॉ के मुताबिक वो एप्लीकेशन जो है उस पर फैसला रिजेक्ट या अप्रूव का करेगा। तो जाहिर है अगर वो रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होगी, तो केस ऑफिसर जो है वो रिजेक्ट कर देगा, पॉज नहीं करेगा। अब ये बड़ी अजीब कन्फ्यूजन है। एक ही इदारे के जो जुम्मेदार दो मुख्तलिफ लोग हैं, उन दोनों के मुख्तलिफ बयानात हैं। ये माजी में भी ऐसा हुआ है, मैंने व्लॉग्स भी बनाए, मीडिया में भी आया कि कई लोग जाके माइग्रेशन एजेंसी से एक मामले में बात पूछते हैं,
ایک شخص ایک بات کہتا ہے، وہی بات اگر کسی اور سے پوچھی جائے وہ ڈیفرنٹ کہتا ہے، اور لوگ جو ہے وہ پریشان ہوتے ہیں۔ مائگریشن ایجنسی کی جانب سے ابھی تک باضابطہ آفیشیل پالیسی سامنے نہیں آئی۔ اب یہ جو چیز ہے جن کو وہ پاز کا کہہ رہے ہیں، تو اس میں چونکہ جن لوگوں کے پاس وہ سرٹیفکیٹ آ جائیں گے، وہ تو اس چیز سے، اگر وہ ان کو پاز ان کی اپلیکیشن کو دے دیا گیا یعنی روک دیا گیا، تو اس سے نکل جائیں گے۔ اب کن لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہے؟ تو جو لوگ سویڈش جانتے ہیں لیکن ان کے پاس ثبوت نہیں ہے، اور ایسے لوگ جو سیوک امتحان نہیں دے سکتے، امتحان کا بھی موقع بھی دستیاب نہیں ہے، تو ممکن ہے ان لوگوں کی اپلیکیشن روک دی جائے، ان کو امتحان دینے کا موقع دے دیا جائے۔ لیکن کن لوگوں کو فائدہ نہیں ہوگا؟ تو مائگریشن ایجنسی کے مطابق کہ اگر ان کے پاس اتنا ٹائم پیریڈ وہ سویڈن میں نہیں رہے، یا آمدنی کی شرط پوری نہیں کرتے، ان کے پاس جاب نہیں ہے، آمدنی نہیں ہے، یا دیگر شرائط اس میں سیکورٹی وغیرہ کی ہے، تو آپ کا کیس جو ہے وہ پھر ہولڈ نہیں ہوگا۔ آپ جو ہے وہ شرائط بعد میں پوری کر لیں گے۔ ایسی صورتوں میں اپلیکیشن کے مسترد ہونے کا خطرہ برقرار رہے گا۔ ایک اہم سوال یہ ہے کہ اگر اپلیکیشن ریجیکٹ ہو جائے تو کیا فیس واپس ملے گی؟ تقریباً فیس جو ہے وہ 1500 سویڈش کرون ہے، خاصی فیس ہے۔ تو کچھ لوگ پوچھ رہے ہیں، تو حکومت نے جو ہے وہ کیا ہے کہ اپلیکیشن مسترد ہونے کی صورت میں آپ کو فیس واپس نہیں ملے گی۔ فیس تب مل سکتی ہے اگر آپ از خود، اب 6 جون کے بعد اگر آپ کے پاس فار ایگزامپل یہ ساری چیزیں نہیں ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ میری اپلیکیشن اپروو نہیں ہونی، تو آپ اپلیکیشن واپس لے سکتے ہیں۔ اگر آپ واپس لیں تو پھر آپ کی فیس واپس مل سکتی ہے، لیکن اس میں بھی یہ منحصر ہے کہ آپ کی جو اپلیکیشن اس پہ کتنا کام ہوا ہے، تو وہ دیکھیں گے کتنے گھنٹے یا کتنا عرصہ کیس آفیسر نے کام کیا ہے، اس حساب سے وہ اتنے پیسے کاٹ لیں گے۔ فار ایگزامپل اگر کسی شخص نے 1500 سویڈش کرون دیے ہیں، وہ اپلیکیشن واپس لے رہا ہے، تو ہو سکتا ہے اس کو 750 کرون واپس مل جائیں، آدھی فیس واپس نہ ملے۔ تو یہ بھی آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ اپنا کیس واپس لینا چاہتے ہیں یا آپ کہتے ہیں کہ 750 جہاں جا رہا ہے تو 1500 چلا جائے، کیا حرج ہے۔ اور اس کے بعد اگر آپ کو دوسری اپلیکیشن دینا پڑے گی، تو دوسری اپلیکیشن اگر آپ نہیں دیں گے 6 جون کے بعد، تو وہ قوانین کی وجہ سے مسترد ہو جائے گی۔ اس میں اگر آپ دوبارہ اپلائی کریں گے تو دوبارہ آپ کو فیس جو ہے وہ دینا پڑے گی۔ تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ موضوع ہے، اور لوگوں کے لیے اب یہ خاصی کنفیوژنز ہے۔ میری رائے میں اگر آپ نے اپلیکیشن دے رکھی ہے تو آپ واپس نہ لیں، فیس کا کیا فرق پڑے گا 750 کا، اور آپ تیاری کر لیں۔ آپ تیاری کر لیں، ہو سکتا ہے یوتیبوری یونٹ والی نے جو کہا ہے وہ بات درست ہو، آپ کو موقع دیا جائے، آپ کے پاس جاب نہیں ہے تو فوری طور پہ جاب کا بندوبست کریں۔ نمبر 2، سویڈش لینگویج سیکھنی شروع کر دیں، سرٹیفکیٹ جو ہے اس کے لیے آپ دیں، یا اگر ٹیسٹ ہو تو اس میں چلے جائیں۔ اور جو سویڈن کی جو سوشل سٹڈیز کا ٹیسٹ ہے، معاشرت کا ٹیسٹ ہے، اس کو ضرور آپ پاس کرنے کی کوشش کریں۔ اس میں میں نے ایک پورا ولاگ بھی بنایا تھا کہ وہ 12 چیپٹرز کون کون سے ہیں، اور اس میں بہت سی معلومات آپ کو میری بک سے بھی مل سکتی ہیں، اور باقی آپ ریڈیو ٹی وی خبریں دیکھیں، اپڈیٹڈ رہیں، کیونکہ وہ اس میں رٹا کام نہیں آئے گا، اس میں ایک کانسیپٹ جو ہے وہ آئے گا کہ آپ کو سویڈن کے بارے میں کتنا کچھ پتا ہے۔ تو یہ جناب صورتحال ہے، لیکن میں ان لوگوں کو کہوں گا کہ جن کی سٹیزن شپ کی اپلیکیشن ابھی اپروو نہیں، ان کو گھبرانا نہیں چاہیے۔ انہیں ان لوگوں کی طرف دیکھنا چاہیے جو نئے سویڈن میں آئے ہیں، جن کے پاس ابھی ریزیڈنس پرمٹ بھی نہیں ہے، جو اسٹوڈنٹس آئے ہیں، باقی لوگ ہیں انہوں نے ایک ابھی لمبا سفر طے کر کے پرماننٹ ریزیڈنس لینی ہے۔ تو آپ کے پاس پرماننٹ ریزیڈنس ہے، آپ کو سویڈن سے کوئی نہیں نکال رہا، ٹھیک ہے، نیشنلٹی آپ کو ڈیلے مل جائے گی، پاسپورٹ سے آپ سفر کر سکتے ہیں، آپ جابز لے سکتے ہیں، وہ ساری چیزیں ہیں، لیکن آپ کو اس طرح سے اتنا پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو ان لوگوں کی طرف دیکھنا چاہیے کہ جن کے پاس ابھی ریزیڈنس پرمٹ ہی نہیں ہے، جنہوں نے ابھی پی آر لینی ہے، جن کو پھر وہ ایکسٹینشن کر دیتے ہیں 5 سال کے بعد، وہ لوگ بھی تو ہے نا۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ آدمی کو امید کا جو ہے وہ دامن تھامے رکھنا چاہیے، اور جو آدھا گلاس خالی ہے اس کی بجائے آدھا گلاس بھرا یہ کہنا چاہیے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔